तजारती हजम $1 अरब तक ले जाने का अज़्म। वज़ीर आज़म का पाकिस्तान काज़िकिस्तान बिजनेस फोरम से खिताब। कहा, पाकिस्तान और काज़िकिस्तान के दरमियान तजारती हजम में इजाफे के वसी मौक़े मौजूद हैं। मौजूदा दो तरफ़ा तजारती हजम $250 मिलियन है, जो अपनी सलाहियत से बहुत कम है। काज़िकिस्तान के साथ रेल और रोड राबते को मजबूत बनाना चाहते हैं। काज़िकिस्तान अपनी मसनूआत गवादर और कराची पोर्ट के जरिए बरामद कर सकता है। पाकिस्तान वस्त एशियाई रियासतों को तजारत के लिए करीब तरीन रास्ता फराहम कर सकता है। काज़िकिस्तान के सदर कासिम जमरात तोक़ियोव ने कहा कि काज़िकिस्तान में कारोबार के लिए वसी पुरकशिश मौक़े हैं। पाकिस्तानी कंपनियों को काज़िकिस्तान में कारोबार के लिए साज़गार माहौल फराहम किया जाएगा। पाकिस्तान और काज़िकिस्तान के दरमियान नए दौर का आगाज़। 37 मुआहिदों पर दस्तखत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर काज़िकिस्तान ने मुश्तरका एलामिया पर दस्तखत किए। पाकिस्तान और काज़िकिस्तान के दरमियान कानकुनी और पेट्रोलियम के शोबे में मुफ़ाहिमती यादाश्तों पर भी तबादला ख्याल किया गया। अक़वाम मुत्तहिदा के आम दस्तों के हवाले से मुफ़ाहिमती यादाश्त। दोनों मुल्कों के दरमियान कैदियों के तबादले से मुतल्लिक़ मुआहिदे पर दस्तखत किए गए। मैरी टाइम, ट्रांसिट, ट्रेड और लॉजिस्टिक्स के शोबों में ताउन के मुआहिदे। कस्टम्स, रेलवे और बंदरगाहों के लिए ताउन की दस्तावेज़ात का भी तबादला। पाकिस्तान और काज़िकिस्तान के दरमियान AI, डिजिटल तरक्की और वर्चुअल असासों के शोबे में ताउन। सेहत, आला तालीम, सकाफत और मौसमियाती तब्दीली के शोबों में ताउन के मुआहिदे। मालियाती नज़्म व नस्क, बैंकिंग और मीडिया ताउन के मुआहिदों पर भी दस्तखत किए गए। काज़िकिस्तान के सदर कासिम तोक़ियोव के एजाज़ में पुरवकार इस्तकबालिया। मुसल्लह अफ़वाज के चाको चौबंद दस्ते ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। तक़रीब में दोनों ममालिक के कौमी तराने बजाए गए। दोनों रहनुमाओं के दरमियान मुसाफ़ा, खुशगवार जुमलों का तबादला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने काज़िकिस्तान सदर को काबीना अरकान से तारुफ़ करवाया। कासिम जमरात ने अपने वफ़द का तारुफ़ कराया। सदर काज़िकिस्तान ने वज़ीर आज़म हाउस के अहाते में पौधा भी लगाया। जाली हुकूमत वो होती है जो लोगों का सुकून खा जाती है। KP में लोग ग्रीन बस मांगते हैं, जवाब मिलता है हमने आपको शऊर दिया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का इलेक्ट्रिक बस मंसूबे की इफ्तिताही तकरीब में मुखालिफिन पर तंज। कहा, 2 साल में सूबे की किस्मत बदल गई। शऊर से किसी का पेट नहीं भरता। शऊर पर चढ़कर कोई स्कूल नहीं जा सकता। आज PTI वर्कर जेल की सलाखों के पीछे हैं। कहा जाता है एक वज़ीर आला अडियाला के बाहर दूसरी वज़ीर आला जहाज लेकर फिरती है। तुम भी जहाज ले लो, लेकर जाओगे किधर? लाहौर में बसंत की वजह से पूरे पंजाब में खुशी का माहौल है। पंजाब कोई इंच ऐसा नहीं है जहां डेवलपमेंट ना हो रही हो। लोग कहते थे जनूबी पंजाब के लिए कुछ नहीं किया जाता। झूठा बयानिया ग्रीन बस ने अपनी पहियों के नीचे दफन कर दिया। पंजाब की तमाम 148 तहसीलों में 1 साल में ग्रीन बस सर्विस चलेगी। 1500 ग्रीन बस मजीद आ रही हैं। वज़ीर आला ने गरीब अफराद के लिए 3 से 5 एकड़ ज़रई ज़मीनें अलॉट करने का ऐलान भी कर दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकज़ई मुलाकात करेंगे। ज़राए के मुताबिक पीर के रोज़ पार्लियामेंट हाउस में वज़ीर आज़म की अपोजिशन लीडर से मुलाकात के लिए राबिता हुआ। दोनों रहनुमाओं की मुलाकात के लिए राना सनाउल्लाह ने राबिता किया। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी की कराची मौजूदगी की वजह से वज़ीर आज़म की मुलाकात न हो सकी। शहबाज शरीफ महमूद खान अचकज़ई से मुलाकात से कबल सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी को एतमाद में लेना चाहते थे। वज़ीर आज़म अगले कौमी असम्बली इजलास के मौके पर अपोजिशन क़यादत से मुलाकात करेंगे। अफगानिस्तान में छोड़ा अमरीकी असलहा पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल हो रहा है। CNN की रिपोर्ट में एतराफ़। अमरीकी हथियारों की दस्तयाबी से दहशतगर्दों के हमलों में नुमाया इजाफा हुआ। अमरीकी TV के मुताबिक अफगानिस्तान से इनखला के वक्त 3 लाख हथियार छोड़े गए। दहशतगर्दों की अमरीकी असलहे तक रसाई चीन, ईरान और पाकिस्तान के लिए संगीन खतरे का बाइस है। अमरीकी असलहा दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाइयों में एक बड़ी रुकावट बन चुका। TTP और BLA के दहशतगर्द अमरीकी साख्ता राइफल्स, मशीन गन्स और स्नाइपर हथियार इस्तेमाल कर रहे हैं।
بلوچستان میں 31 جنوری کے حملوں میں ملوث 148 دہشت گردوں کی شناخت ہو گئی۔ دہشت گردی میں ملوث افراد کے خاندانوں کے لیے حکومت کی جانب سے وارننگ، کالعدم تنظیموں میں شامل افراد کے لواحقین حکومت کو مطلع کریں۔ سرکاری اعلامیے کے مطابق حکومت کو مطلع نہ کرنے والے خاندانوں کی جائیداد، موبائل سم، پاسپورٹ اور بینک اکاؤنٹس منجمد کرنے کا فیصلہ۔ رضاکارانہ طور پر مطلع کرنے والے اہل خانہ کارروائیوں سے مستثنی ہوں گے۔ وزیراعظم کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس آج ہوگا۔ شہباز شریف عالمی ایشوز پر کابینہ کو اعتماد ملیں گے۔ اجلاس میں مختلف ایجنڈا آئٹمز کی منظوری دی جائے گی۔ صدر ورلڈ بینک اجے بنگا کا 10 رکنی وفد کے ساتھ لاڑکانہ کا دورہ۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے موہنجودڑو ایئرپورٹ پر استقبال کیا۔ صدر ورلڈ بینک وزیر اعلیٰ سندھ کے ساتھ ڈوکری کے گاؤں بہاول جت بھی گئے۔ سیلاب سے متاثرہ گاؤں بہاول جت میں نئے تعمیر کیے گئے گھروں کا معائنہ کیا۔ مراد علی شاہ نے سیلاب متاثرین سے متعلق بریفنگ دی۔ صدر ورلڈ بینک کی سیلاب متاثرین سے بات چیت۔ اجے بنگا لاڑکانہ کا دورہ مکمل کر کے کراچی چلے گئے۔ پشاور میں 9 مئی کا احتجاج۔ نادرہ رپورٹ میں وزیر اعلیٰ کے پی کی موجودگی کی تصدیق۔ 9 مئی واقعات میں اسپیکر کی جانب سے قائم کمیٹی کے خلاف دائر درخواست۔ عدالتی احکامات پر نادرہ نے بھی رپورٹ مرتب کر لی۔ کاپی دنیا نیوز کو موصول۔ سہیل آفریدی کے ساتھ تیمور سلیم جھگڑا، کامران بنگش، عرفان سلیم کی موجودگی کی بھی تصدیق۔ اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی نے 9 مئی تحقیقات کے لیے کمیٹی تشکیل دی تھی۔ کمیٹی کے خلاف ریڈیو پاکستان کی جانب سے پشاور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی گئی تھی۔ فواد چودھری فراڈ کیس سے بری۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹس اسلام آباد نے فیصلہ سنا دیا۔ جوڈیشل مجسٹریٹ شائستہ کنڈی نے کیس پر سماعت کی۔ شکایت کنندہ ملک ظہیر عدالت میں پیش۔ وکیل فرحان منظور پیش نہ ہوئے۔ فواد چودھری کے وکیل نے کہا فواد چودھری کے خلاف کیس میں ثبوت ناکافی ہیں۔ شکایت کنندہ کی عدم دلچسپی بھی عدالت کے سامنے ہے۔ عدالت نے فواد چودھری کی بریت کی درخواست نپٹا دی۔ ثانیہ بھاٹی گیٹ، ماں اور بیٹی کے مین ہول میں گر کر جاں بحق ہونے کا مقدمہ۔ گرفتار 5 ملزمان کے جسمانی ریمانڈ میں 5 روز کی توسیع۔ تفتیشی افسر نے عدالت کو آگاہ کیا کہ ملزمان سے تفتیش کی مگر انہوں نے ابھی تک کچھ نہیں بتایا۔ خاتون اور بچی کی میڈیکل رپورٹ آ چکی ہے۔ ملزمان کے وکیل کی جسمانی ریمانڈ کی مخالفت۔ ثانیہ گل پلازہ کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن کے قیام کا معاملہ۔ سندھ ہائی کورٹ کو تاحال سندھ حکومت کی جانب سے ٹی او آرز موصول نہیں ہوئے۔ چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ نے جوڈیشل کمیشن کے لیے جج کی نامزدگی کے لیے ٹی او آرز طلب کیے تھے۔ ذرائع سندھ حکومت کے مطابق ٹی او آرز کا جائزہ لینے کے بعد کمیشن کے لیے جج کی نامزدگی کا فیصلہ کیا جائے گا۔ امریکی صدر ایران سے مذاکرات کی کامیابی کے لیے پر امید۔ واشنگٹن نے تہران کا مطالبہ منظور کر لیا۔ خبر ایجنسی کے مطابق امریکہ مذاکرات جمعے کو ترکی کے بجائے عمان منتقل کرنے پر رضامند ہو گیا۔ ٹرمپ نے میڈیا ٹاک میں کہا ایران مڈ نائٹ ہیمر جیسا آپریشن دوبارہ نہیں چاہے گا۔ امید ہے مذاکرات کامیاب ہوں گے۔ صحافی کے سوال پر بولے بگرام ایئر بیس واپس لیں گے، کسی کو نہیں دیں گے۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولین لیوٹ کا کہنا ہے صدر ٹرمپ ہمیشہ پہلے سفارتکاری کو ترجیح دیتے ہیں۔ خطے میں امریکی جنگی جہازوں کی موجودگی واضح پیغام ہے۔ امریکی صدر کے پاس ایران کے خلاف فوجی کارروائی کا آپشن کھلا ہے۔ تہران امریکی فوجی طاقت سے بخوبی آگاہ ہے۔